अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं रूहुल्लाह हजरत ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम के मौजज़े का वाक़या। जी हाँ नाज़रीन कराम, अल्लाह के जलीलुल क़द्र पैगंबर, अल्लाह के नबी हजरत ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम के ऐसे मौजज़े का वाक़या कि जिसमें मुर्दा शेर जिंदा होकर एक इंसान पर हमला कर दिया। उस इंसान ने क्या किया था और मुर्दा शेर जिंदा कैसे हुआ और क्यों किया उसने हमला, ये सब जानेंगे हम इस वीडियो में। तो मेरी आपसे मोहतबाना गुजारिश है कि इस वाक़ये को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, हजरत ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम के वैसे तो बेशुमार मौजज़ात मुस्तनद किताबों में मौजूद हैं, और आपके मुतालिक ये बात और ये मौजज़ा बहुत ज़्यादा मशहूर है कि आप हजरत ईसा अलैहिस्सलाम मुर्दों को अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से जिंदा कर दिया करते थे। एक इसी तरह का वाक़या कुछ यूँ बयान किया जाता है। एक मरतबा अल्लाह के नबी हजरत ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम सफ़र में थे। इस सफ़र में आप हजरत ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम के साथ एक बेवकूफ़ और लालची शख्स भी मौजूद था, यानी कि ये शख्स आप हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के साथ हो लिया था। अभी ये लालची और बेवकूफ़ शख्स आप हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के साथ सफ़र कर ही रहा था कि अचानक इस लालची शख्स के दिल में एक ख्याल आया कि अल्लाह के नबी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम तो अल्लाह के हुक्म से मुर्दों को जिंदा करते हैं। तो इस लालची शख्स ने सोचा कि क्यों ना इस मौके का फ़ायदा उठाया जाए कि हजरत ईसा रूहुल्लाह अलैहिस्सलाम से ये अमल सीख लिया जाए। वो अमल सीख लिया जाए कि जिससे पत्थर सोना बन जाए और मुर्दा जिंदा हो जाए। ये सोचकर उस बेवकूफ़ शख्स ने, उस लालची शख्स ने अल्लाह के नबी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से अर्ज किया, ऐ अल्लाह के नबी, मुझे कोई ऐसा नुस्खा बता दीजिए जिसे करके मेरी दुनिया संवर जाए और मैं जैसा ही चाहूँ तो मुर्दा जिंदा हो जाए। जैसे ही इस बेवकूफ़ और लालची शख्स की बात हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने सुनी तो आप अलैहिस्सलाम बहुत हैरान हुए कि इस बीमार और मुर्दा दिल इंसान को अपना कोई गम नहीं है कि वो मुझसे अपने इस मुर्दा दिल का इलाज करवाए, बल्कि इस शख्स को तो एक ही दिन में ताजो तख्त का मालिक बनना है। हजरत ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम ने उस शख्स से मुखातिब होकर उसे फरमाया, ए बंदाए खुदा, चुप रहो, ये तुम्हारा काम नहीं है। तुम जिस मकाम की बात कर रहे हो उस मकाम पर पहुंचने के लिए बहुत बड़ी मंजिल तय करना पड़ती है। अगर तुमने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की असा पकड़ भी ली तब भी उसे काम करने के लिए, मौजज़ा दिखाने के लिए हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का हाथ चाहिए। हर कोई शख्स हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के असा को फेंक कर अजदहा नहीं बना सकता, ना ही हर शख्स कभी भी अजदहे को वापस असा बना सकता है। जैसे ही रूहुल्लाह हजरत ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम की ये बात उस शख्स ने सुनी तो वो शख्स कहने लगा कि अगर आप अलैहिस्सलाम मुझे वो अमल नहीं बताना चाहते हैं तो ना ही सही, लेकिन ए अल्लाह के नबी, ए हजरत ईसा अलैहिस्सलाम, आप मेरे सामने ही एक मुर्दे को जिंदा करके दिखाएं। आप हजरत ईसा अलैहिस्सलाम उसकी बात सुनकर कहने लगे, ठीक है। फिर हजरत ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम और वो शख्स आगे बढ़ने लगे। जैसे ही थोड़ा आगे आप अलैहिस्सलाम और वो शख्स चलते हैं तो थोड़ा आगे ही एक गहरे गड्ढे में कुछ हड्डियां पड़ी हुई थी। जैसे ही उस लालची और बेवकूफ़ शख्स ने उन हड्डियों को उस गड्ढे में पड़े हुए देखा तो वो बेवकूफ़ शख्स आप हजरत ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम से अर्ज करने लगा कि ए अल्लाह के नबी, इस पर दम कर दीजिए, इसे जिंदा कर दीजिए। इस शख्स की बात सुनकर और इस शख्स के बार बार इसरार करने पर रूहुल्लाह हजरत ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम उसे जिंदा करने पर मजबूर हो गए, और आप हजरत ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से उन हड्डियों को हुक्म दिया कि अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से जिंदा हो जा। आप अलैहिस्सलाम का इतना फरमाना था कि अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से उन हड्डियों में हलचल पैदा हो गई और देखते ही देखते उन हड्डियों से गोश्त पोश्त जुड़ते जुड़ते
ایک خطرناک خوخار شیر بن گیا، اور وہ شیر جیسے ہی تیار ہوا تو وہ اس گڈھے سے باہر آیا۔ گڈھے سے باہر آ کر اس بیوقوف اور لالچی شخص پر حملہ کر دیا۔ اس شخص پر حملہ کر کے اس بیوقوف اور لالچی شخص کو، جو اللہ کے نبی کا امتحان لینا چاہتا تھا، اسے چیر پھاڑ کر نیست و نابود کر دیا۔ اللہ اکبر۔ پھر اللہ کے نبی حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اس شیر سے دریافت کیا کہ تو نے اس شخص کے ساتھ ایسا کیوں کیا؟ تو اللہ کے نبی کی بات سن کر شیر نے جواب دیا، اے اللہ کے نبی، اس شخص نے آپ اللہ کے نبی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو خفا کر دیا تھا، اور یہ شخص آپ کی توہین پر اتر آیا، اور اس شخص نے آپ علیہ السلام کو پریشان بھی کیا، اسی لیے میں نے اسے مار ڈالا۔ اللہ کے نبی حضرت عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام نے پھر سے پوچھا کہ تو نے اسے مار تو دیا لیکن اس کا گوشت کیوں نہیں کھایا؟ تو اس شیر نے اللہ کے نبی سے کہا، اے اللہ کے نبی، میں نے اس کا گوشت اس لیے نہیں کھایا، ایک بات تو یہ کہ یہ شخص آپ اللہ کے نبی کا گستاخ تھا، اور دوسری بات یہ کہ میری قسمت میں اب رزق نہیں ہے، اگر اس زمین میں میرا رزق ہوتا تو پھر مجھے مردوں میں آخر داخل ہی کیوں کیا جاتا۔ سبحان اللہ۔ ناظرین کرام، اس واقعے کو بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جنگل کے جانور جب کسی اللہ کے نبی کی توہین برداشت نہیں کر سکتے تو ہم ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی توہین کیسے برداشت کر سکتے ہیں اور اس کے گستاخ کو کیسے چھوڑ سکتے ہیں۔ ناظرین محترم، اس واقعے کو بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ کے نبیوں سے جنگلی جانور، ایسے جانور جن سے لوگ ڈرتے ہیں، وہ بھی اللہ کے نبیوں سے، اللہ کے مقبول اور برگزیدہ بندوں سے محبت کرتے ہیں اور محبت کی دلیل بھی ثابت کر دیتے ہیں، جس طرح اس شیر نے کیا۔ اس شیر نے اس گستاخ، اس بدبخت، اس کم عقل اور بیوقوف لالچی شخص کو نیست و نابود کر دیا، کیونکہ وہ اللہ کے نبی کی آزمائش لینا چاہتا تھا، ان کی گستاخی کر رہا تھا اور انہیں آزما رہا تھا۔ اس شیر نے زندہ ہوتے ہی اس شخص کو چیر پھاڑ کر نیست و نابود کر دیا، کیونکہ ناظرین کرام، اللہ تبارک و تعالی اپنے نبیوں کی شان میں گستاخی ہرگز برداشت نہیں کر سکتا، اور پھر وہ ان لوگوں کو جو گستاخ ہوتے ہیں انہیں ایسا سبق سکھاتا ہے کہ جو دنیا کے لیے عبرت کا نشان بن جاتے ہیں۔ ایک ضروری اطلاع، اگر آپ بھی کسی بزرگ یا اولیاء اللہ کا واقعہ ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم ان بزرگ کا واقعہ، کرامات یا کوئی معلومات پیش کریں، تو آپ ہمیں کمنٹ میں ان کے بارے میں بتا سکتے ہیں، اور ہمارے فیس بک پیج پر آپ ہم سے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں۔ فیس بک پیج پیغام اولیاء کو لائک کریں اور اس پر ہم سے جڑیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے طفیل ہمیں تمام انبیاء کرام، تمام اولیاء کرام سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے، اور صراط المستقیم کی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام، تمام بزرگان دین کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ سو پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔